रसूल बख्श रईस साहब, ऐसे माहौल में सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा और कब तक चलता रहेगा? उससे तो मायूसी पैदा होती है और पाकिस्तान में आम लोगों से आप पूछें, उनसे मुकालमा करें सियासत के बारे में, तो वो यही कहेंगे जी इस मुल्क में तो कुछ नहीं हो सकता, अब तक कुछ नहीं हुआ। बेशक कोई तरक्की हुई हो, बेशक लोगों में खुशहाली आई हो, अगर मायूसी हो और ये कनूतियत परस्ती और पसंदी गालिब हो माशरे में, जो ऐसे मौक़ों पे गालिब आती है, तो वो माशरा आगे नहीं बढ़ सकता। वो तमाम उम्मीदें दम तोड़ जाती हैं, हौसले हार जाते हैं, लोग कुछ इनिशिएटिव लेना नहीं चाहते। और मुल्क में ख़ुसूसी तौर पे नौजवानों में बददिली फैली है कि आप वो देखें ना कि हमारे पास इशारे क्या है, क्या कह रहे हैं, रवैये क्या हैं लोगों के, कि पिछले साल कोई तकरीबन 16 लाख के करीब नौजवान यहाँ मुल्क छोड़ के चले गए हैं। और ये वो नौजवान हैं कि जो आम लोगों को वीज़ा नहीं मिलता। ये वो लोग हैं जिनके पास आला डिग्रीज़ हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं, जो किसी भी इकॉनमी में जाके बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं। आप किसी ताजर से बात करें कि आप पाकिस्तान के मौजूदा सियासी हालात से खुश हैं, आप किसी मजदूर से बात करें, लोग पूरी एक दास्तान आपके सामने रख देते हैं। ठीक होगा ना जब सियासी इस्तेहकाम आएगा, और सियासी इस्तेहकाम के साथ ही मौशी इस्तेहकाम भी आएगा। लेकिन सियासी इस्तेहकाम के लिए डायलॉग ज़रूरी है। पीटीआई उसकी बात कर रही है, लेकिन बैरिस्टर गौहर आज जिस तरह से बात कर रहे थे, आपको लगता है खान साहब उनके पीछे होंगे, ऑन करेंगे अगर मुज़ाकराती अमल को ये क़यादत लेकर आगे चलती है? चलो, अगर हुकूमत की तरफ से अगर कोई पेशकदमी होती है तो उसमें हर्ज क्या है कि ये तो इमरान खान साहब भी पहले कई दफ़ा कह चुके हैं। पूरी मजमूई सूरत हाल को देखें ना कि जो ये मुकालबाबाजी है, ये मुकाबले हैं और इस किस्म की सियासी जंगें हैं, उसमें फ़रीक तो कुछ और है, लेकिन नुकसान तो मुल्क का हो रहा है, आने वाली नस्लों का हो रहा है। ये पिछले 4 साल से हो रहा है। तो अगर ये बात आई है, ये तजवीज़ आई है, ये हम तीसरी दफ़ा हम इस मामले को डिस्कस कर रहे हैं, तो सारा मलबा पीटीआई के ऊपर आप ना डालें कि देखें इनके साथ बात नहीं हो सकती। ये हुकूमत कहती है कि जहाँ पे कोई तदब्बर होता है, जहाँ पे मुल्क और लोगों का ख्याल होता है, उसमें लचक दिखानी होती है। तो क्या ज़ाया हो जाएगा अगर हुकूमत मुज़ाकरात की मेज़ के ऊपर बैठ जाती है? अगर वो झूठे हैं तो उनको झूठा साबित कर दें मुज़ाकरात की मेज़ पे। और क्या उनके मुतालबात गलत हैं? कि मुतालबा क्या है कि या तो आप कहें कि मुल्क के अंदर कोई सियासी असीर नहीं है और मुकदमे नहीं बन रहे। अभी खबर आ रही थी कि आज जिन लोगों को जी चाव के हवाले से कोई 100 के करीब या 150 के करीब किसी दहशतगर्द की अदालत ने छोड़ा है, उन्हें पुलिस ने उन्हें फ़ौरन ही अदियाला जेल के बाहर दोबारा गिरफ्तार कर लिया है। कि आप मुकदमे पे मुकदमे बनाते हैं और कहें कि मुल्क के अंदर कोई सियासी असीर नहीं, कोई सियासी कैदी नहीं है, तो दुनिया क्या कहेगी? दुनिया तो आपका मजाक उड़ाएगी कि वो अंग्रेज़ी में कहते हैं कि यू आर इंसल्टिंग इंटेलिजेंस, कि ना सिर्फ पाकिस्तान की पब्लिक की बल्कि इंटरनेशनल पब्लिक की आप कर रहे हैं। तो इसलिए हुकूमत को हमारे ऊपर नहीं, मुल्क के ऊपर, मुस्तकबिल के ऊपर, और अगर उसमें कोई दिलचस्पी है तो लोगों का ख्याल ये है, वैसे मैं आपको बता दूँ, किसी से पूछेंगे जो इस वक्त जो इत्तेहादी हुकूमत है कि इनके असास है, इनकी जायदादें, इनके सब कुछ, तो बाहर है, यहाँ तो हुकूमत करने के लिए आते हैं, यहाँ तो लूट मार करने के लिए आते हैं। लोग तो ये कहते हैं, गलत कहते हैं या सही कहते हैं, अगर ये तासुर मुल्क के अंदर पैदा होता है तो क्या मुल्क के अंदर मस्बत रवैये पैदा होते हैं? ज़िम्मेदारी हुकूमत की होती है कि मुआशरे के अंदर इस किस्म की मायूसी को फैलने ना दे। अगर फैली है तो उसको ख़त्म करने के लिए कुछ उसको करना चाहिए, और उसका तरीक़ाकार यही होता है कि इस्तेहकाम लाए। हम बात कर कर के थक गए हैं, कोई मीडिया नहीं है, कोई प्रोग्राम नहीं है पाकिस्तान में जो ये बात ना कर रहा हो जो आज बैरिस्टर गौहर ने की है कि बहुत कुछ हो गया। और अगर ये बहुत कुछ हो गया की बात तहरीक इंसाफ से आई है तो बिल्कुल खुशायंद है, और हुकूमत को मस्बत सूरत में जवाब देना चाहिए। शहबाज शरीफ को तो लगता है कि बिल्कुल इस बारे में ना सुनते हैं ना वो बोल सकते हैं। अगर कोई सुनता है और बोलता है तो कोई नीचे का बंदा वो कोई बात कहता है, वज़ीर आज़म क्यों कोई बात नहीं करते? ठीक है, क्या उनको क्या बात इस मामले में नहीं करनी चाहिए? अगर कोई और अच्छा मुल्क होता तो मेरा ख्याल है कि जिस दिन वो वज़ीर आज़म बने थे उस दिन वो अडियाला जेल जाते और बानिया तहरीक इंसाफ से जाके बैठ के बात करते, मामला ख़त्म हो जाने थे। कि बड़ा होना पड़ता है, और बड़ा होने के लिए ये जो
ایک جو ہوتی ہے نا ایک جعلی قسم کی ایگو انا بنا کے رکھی ہوئی ہے، یہ سیاست میں نہیں چلتی، یہ باہمی معاملات میں بھی اتنا خطرناک چیز ہے۔ تو ملک کو آگے چلانا ہے تو یہ سب کچھ کرنا ہوگا، اور یہ اتنا ٹھیک بڑی ہے، بات ملک نہیں کو آگے چلانا ہے، بس اب بہت ہو گیا۔ بیرسٹر گوہر بھی آج یہ بات کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں، ایسا کیا ہوا؟ رسول بخش رئی صاحب، اچک صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات وقت کی اہم ضرورت ہے، لیکن انہوں نے کچھ نکات سامنے رکھے ہیں کہ مذاکرات کس پر ہونے چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ مشورہ دیا ہے کہ مذاکرات کی کامیابی کی صورت 4 ماہ میں انتخابات کا مطالبہ آپ نے یہ سامنے رکھنا ہے۔ تو کتنے حقیقت پسندانہ مشورے ہیں، اور یہ جو نکات بیان کیے گئے ہیں کتنے حقیقت پسندانہ لگ رہے ہیں آپ کو؟ میرے خیال میں آدھے حقیقت پسندانہ ہے اور آدھے حقیقت پسندانہ نہیں ہے۔ پہلا حصہ جو ہے جب وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے، یہ مفاہمت ہونی چاہیے، یہ حقیقت پسندانہ اس لیے ہے کہ اگر عام آدمی سے پوچھیں تو وہ سیاسی جنگوں سے وہ بہت نالا ہے، اور جو اس وقت معاشی صورتحال ہے، بد امنی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان کوئی مفاہمت ہو جائے، یہ لڑائی جھگڑا ختم ہو جائے تو ملک کے لیے اچھا ہے۔ لوگ کسی کے مظاہرے کرنے میں بھی خوش نہیں ہیں، لوگ لانگ مارچز کرنے میں بھی خوش نہیں ہیں، دھرنوں میں بھی خوش نہیں ہیں، اور میرا نہیں خیال ہے کہ سول نافرمانی کی تاریخ سے وہ کبھی خوش ہوں گے یا اس میں شریک ہوں گے۔ یہ سمبالک قسم کی جسچرز ہوں گی، اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا، لیکن یہ ہے کہ جو کچھ پھر تحریک انصاف کے کھاتے میں ڈال دیا جائے گا اس حوالے سے، اور جو پاکستان کی تاریخ اس حوالے سے بنے گی، وہ اس کے لیے بہت بھیانک ہوگی تحریک انصاف کے لیے۔ جو غیر حقیقت پسندانہ ہے وہ یہ ہے کہ 4 مہینے کے اندر دوبارہ انتخابات کیے جائیں۔ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ جب تک کہ آپ نظام کا بنیادی ڈھانچہ تبدیل نہیں کرتے، اور وہ طاقت کے زور پہ تبدیل نہیں ہوگا، اور وہ تو ہوگا مذاکرات کی میز پر، کہ اس میں 3-4 چیزیں سامنے رکھنی ہوں گی کہ الیکشن کمیشن آزاد ہو، کسی تیسری طاقت کا انتخابی عمل میں یا سیاست میں دخل نہیں ہونا چاہیے، اور پھر اس کے بعد تمام وہ مشینری جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دی جاتی ہے وہ کسی سیاسی اثر کے زیر تابع نہ ہو، بلکہ بالکل آزاد ہونی چاہیے، اور آزاد اور منصفانہ اور شفاف انتخابات کرانا کوئی سائنس نہیں ہے۔ ساری دنیا میں ہو رہے ہیں، اگر نہیں ہوتے تو پاکستان میں نہیں ہوتے، اور اس کی وجہ ہم سمجھتے ہیں، اس کی وجہ سیاسی بھی ہے اور غیر سیاسی بھی ہے۔ تو اگر آپ 4 مہینے کے بعد موجودہ نظام میں انتخابات کرا دیں تو کیا نتائج نکلیں گے؟ وہی نتائج نکلیں گے جو آپ کے سامنے ہے، اور جن کے پاس طاقت ہے وہ کیوں 4 مہینے کے اندر انتخابات کرائیں گے؟ کیا وہ پھر آپ کو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اقتدار سے 9 مہینے کے بعد بہت تنگ آ چکے ہیں، بہت بھاری ان کے اوپر یہ اقتدار پڑ رہا ہے، اور آپ نے ایک ایسی انقلابی صورتحال پیدا کی ہوئی ہے کہ حکومت سانس نہیں لے سکتی، تو پھر آپ انتخابات کراتے ہیں اور کہتے ہیں چلو ایک سیفٹی ویل مل رہا ہے، ایک صاف راستہ مل رہا ہے، ہم اس سے نکل جاتے ہیں اور انتخابات کرا کے اقتدار آپ کے حوالے کر سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوئی، اسی لیے میں اس کو غیر حقیقت پسندانہ سمجھتا ہوں۔ ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اس وقت تاریخ کے اس موڑ پہ ہیں کہ جہاں تحریک انصاف حکومت کو طاقت کے زور پہ، جو اسٹریٹ کی طاقت ہے یا دھرنے ہیں یا کوئی اور حربہ ہے جس طرح سے سول نافرمانی ہے، اس سے حکومت کو نہیں گرا سکتی۔ انہوں نے جتنا کوشش کرنی تھی کر لی ہے، اس میں دم کم ہوتا جائے گا، اور حکومت بھی میں سمجھتا ہوں کہ کسی صورت میں اپنے آپ کو مستحکم نہیں کر سکتی، اور پاکستان کا امیج معاشی اور سیاسی بہتر نہیں کر سکتی۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ایسی احتجاجی تحریکوں سے اور سول نافرمانی کی تحریک سے حکومت کچھ نہیں ہوگا۔ ضروری ہے کہ آپ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھیں، اور جب بیٹھیں تو غیر حقیقت پسندانہ مطالبات سامنے